अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी। आज सबसे पहले बात करेंगे अफसोसनाक वाक़या जो कि बलूचिस्तान में पेश आया है और एक दफ़ा फिर पंजाबी मज़दूरों को निशाना बनाया गया है। इसके साथ साथ आज बात करेंगे कि जो PTI के 26 अरकान हैं जिनको मुअत्तल किया गया था स्पीकर की तरफ से, बज़ाहिर लगता है कि उनका मामला अब निमट जाएगा और अफ़ाम तफ़हीम से बातचीत से ही मसले का हल निकल आएगा। इसके साथ साथ आज बड़ा रिलीफ मिला है मतीउल्लाह जान और असद तूर साहब को, और यूट्यूब चैनल बंद करने के हवाले से जो सेशन जज है उन्होंने मजिस्ट्रेट का जो हुक्मनामा है वो 2 कम अज़ कम यूट्यूब चैनल्स की हद तक मुअत्तल कर दिया। इस पर भी बात करेंगे। सेनेट का इलेक्शन अब होगा खैबर पख्तूनख्वा के लिए, और इसमें अभी से टिकटों की तकसीम के ऊपर जो है वो एक पंगा शुरू हो गया है, और PTI के ख़ास तौर पर जो सेनेटर नामज़द किए जा रहे हैं उनके ऊपर काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं। इसके साथ साथ ये भी बात करेंगे कि एक दफ़ा फिर से तहरीक का ऐलान करने के हवाले से ख़बर अब सामने आ रही है, और तहरीक जो है पंजाब में आज काफ़ी हलचल रही इसके हवाले से, और क्या ऐलानात हुए हैं आपको बताते हैं। और लास्टली जो बाड़ा में सूरत हाल है उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात का आगाज़ यहाँ से करते हैं जी। जो एक अफसोसनाक वाक़या बलूचिस्तान में पेश आया है, बलूचिस्तान के इलाके जोब में, जहाँ पर एक दफ़ा फिर से मुसाफिर बसों को रोका गया, उनको उतारा गया मज़दूरों को। उसमें जो मौजूद थे पंजाबी मज़दूर, शनाख्ती कार्ड देखकर उनको अगवा कर लिया गया और बादअज़ा उनको कत्ल कर दिया गया। तो ये एक रेपिटिशन हमें नज़र आ रही है, लेकिन इसका कोई सद्देबाब हमें नज़र नहीं आ रहा। बार बार हम ये वाक़यात देख रहे हैं और इसके ऊपर कंडमनेशन भी देखते हैं। इसके ऊपर हम रियासत की तरफ से ये दावे भी सुनते हैं कि अब इनको काबू कर लिया जाएगा, ये कमज़ोर हो चुके हैं, इनकी कमर तोड़ी जा चुकी है। लेकिन हकीकत यह है कि चंद महीनों के अंदर ही दोबारा वैसा ही कोई एक और अंदोनाक वाक़या हो जाता है। ये अफसोसनाक मरहला है कि बार के वाक़यात के बावजूद भी इसको रोका नहीं अभी तक जा सका, और अब सूरत हाल ये है कि 9 मज़ीद मज़दूर जो हैं वो इसी तरह से शहीद कर दिए गए हैं जो इससे पहले भी किए गए थे। तो पंजाब से ये लोग जो मुख्तलिफ मज़दूरी के काम करने के लिए वहाँ जाते हैं, कभी इन्हें जाते हुए कभी वापसी पे आते हुए रोक लिया जाता है, और फिर इस तरीके से इनको बेईमाना तरीके से शनाख्ती कार्ड देकर कत्ल कर दिया जाता है। इसके ऊपर ज़्यादा डिटेल में अब क्या बात करें, बहुत दफ़ा ये बात हो चुकी है। बज़ाहिर ऐसा ही लगता है कि इससे मकसद सिर्फ ये नहीं है कि सॉफ्ट टारगेट को एक आसान सॉफ्ट टारगेट समझकर उसको अटैक कर लेना, बल्कि ये सोची समझी ऐसी प्लानिंग लगती है कि जैसे पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों को आपस में आमने सामने खड़ा कर दिया जाए, सूबाई तासुब जो है उसको फैलाया जा सके। तो ये उसकी भी एक बड़ी सोची समझी साजिश लगती है। बहरहाल इस हवाले से अब ज़ाहिर है बहुत तकलीफ़ दे मनाज़र भी हैं, जो इनके घरों में लाशें पहुंचती हैं तो तकलीफ़ होती है देखकर। और ये मज़दूर बेचारे जो अपने रोज़ी रोटी के बंदोबस्त के लिए इधर से उधर जाते हैं, और वहाँ पे क्या सूरत हाल उनके साथ बनती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इसके ऊपर कोई गवर्नमेंट का एक पॉलिसी स्टेटमेंट सामने नज़र नहीं आता। मज़म्मत ज़रूर सामने आती है, लेकिन पॉलिसी स्टेटमेंट क्या है कुछ पता नहीं चलता। हद तो ये है कि इवन मतलब पंजाब के ये कई मज़दूर हैं जो कि इस तरह वहाँ पहुँचते हैं और जाँ बहक होते हैं या शहीद हो जाते हैं, लेकिन पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से भी इसके ऊपर कभी कोई स्टेप नहीं लिया गया कि इनकी सिक्योरिटी के लिए हमने क्या करना है, कैसे इस मामले को सेटल करना है। कभी इसमें नहीं देखा सुना गया कि कोई इस मामले से मुतल्लिक अहम इजलास बुलाया गया हो या इसके ऊपर जो है कोई कंसर्न शो किया गया हो। बिल्कुल एक खामोशी जो है वो नज़र आती है मरीम नवाज़ की हुकूमत की तरफ से इसके ऊपर। तो ये एक अजीबो गरीब मामला है, लेकिन बहरहाल ये सिलसिला भी रुका नहीं है, और वही बात है कि ख़दशा यही है कि खुदा न खास्ता ये फिर वाक़या हो सकता है, लेकिन हम उसके लिए कर क्या रहे हैं ये किसी को भी मालूम नहीं है। दूसरी तरफ जो वाक़या पेश आया मौलाना ज़ेब खान को जिस तरह से शहीद किया गया, फायरिंग करके उनकी टारगेट किलिंग की गई, वो भी एक बहुत अफसोसनाक वाक़या था जो गुज़श्ता रोज़ बाजौड़ में पेश आया था। उनकी नमाज जनाजा आज अदा की गई, और जुमे के बाद बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर जमा थे। जैसे मैं कल भी बात कर रही थी कि उनकी शख्सियत देख के मुझे अंदाज़ा हो रहा था, और लोगों का गम देख के मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि वो कितने मेहरबान शख्सियत थे और किस लिए लोग उनसे इतनी मोहब्बत करते थे कि इतनी बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो जनाजे में शरीक हुए हैं आज, और आज भी उनके बच्चों का जो गम है वो देखा नहीं जा रहा था। तो मौलाना ज़ेब के इस अंदोनाक कत्ल के बाद भी लोग बड़ी तादाद में निकले हैं आज, और बाड़ा में ख़ास तौर पर आज PTI की तरफ से एक
अमन जलसे का इनेकाद किया गया था। और आज के रोज़ ये कहा गया था कि जो खैबर पख्तूनख्वा के ऐसे इलाके हैं, ये जो पहले कभी फाटा के इलाके थे और जो यहाँ पर अभी तक भी किसी न किसी सूरत में कोई ऑपरेशन हो रहे हैं, तो उसके हवाले से ये अमन जलसे का इनेकाद किया गया था और इसका जिक्र खुद मुराद सईद ने भी किया था। अब आज के रोज़ ये देखा गया कि बड़ी तादाद में इसमें लोग शरीक हुए हैं। अगेन मैं कहूँगी कि वहाँ के लोग अपना वाज़े फ़ैसला बार बार दे रहे हैं, बार बार बड़ी तादाद में निकल रहे हैं। और आज जो वहाँ पे सुहेल आफरीदी साहब ने खिताब किया, सूबाई वज़ीर ने, पीटीआई के रहनुमा, उन्होंने आज बड़ी यहाँ पे एक मानी खेज़ और इम्पॉर्टेंट बात की। उनका कहना था कि अगर अब यहाँ पे ऑपरेशन किया गया और उसके लिए अगर ये कहा गया पहले की तरह कि जी आप अपने इलाके छोड़ दें, आप अपने घर बार छोड़कर चले जाएं, तो हम ऐसा नहीं करेंगे। और अगर हमारे साथ ज़ोर ज़बरदस्ती की गई तो फिर हम यहाँ से सीधे इस्लामाबाद जाएंगे। तो ये एक वाज़े मैसेज है मज़ामत का कि उन्हें ऑपरेशन नहीं चाहिए, वहाँ के लोग ऑपरेशन नहीं चाहते और बग़ैर अवामी सपोर्ट के कोई ऑपरेशन का कामयाब होना भी कभी हमने हिस्ट्री में नहीं देखा है। तो ये ज़रूरी है कि अगर वहाँ पे कोई ऑपरेशन कंडक्ट किया जाना है तो वहाँ के लोगों को इस पे एतमाद में लिया जाए। वहाँ की सूबाई हुकूमत, वहाँ की जो कबायली जरगे हैं, उनके ज़रिए एक राह हमवार की जाए। अगर ऑपरेशन अगर इतना नेसेसरी है तो वहाँ पर उस हिसाब से एक राय आमा हमवार करके उसके बाद ही इसमें कोई फ़ायदा हो सकता है। वरना उसके अलावा तो हम ये देख रहे हैं कि दहशतगर्द भी काबू में नहीं आ रहे हैं और जो मकामी अफराद हैं वो भी अपने ही रियासती इदारों के ख़िलाफ़ नारेबाजी भी कर रहे हैं और उनके इस फैसले से मुत्तफ़िक नज़र नहीं आ रहे। तो ये जो सारी सूरत हाल है, ये रियासत की सालमियत के लिए, मजबूती के लिए यकीनन दुरुस्त नहीं है और इसके लिए ज़रूरी ये है कि एक इत्तफ़ाक़ राय पैदा किया जाए और जो अवामी मुंतखब नुमाइंदे हैं उनके मशवरे से ही इस मसले का हल निकाला जाए कि इसको कैसे सॉर्ट आउट करना है। तो बहरहाल वो तो ये सोचते हैं कि ये शायद एक प्लान ही इसलिए किया जाता है कि यहाँ की जो मादनियात हैं उनको किसी तरह अपने कंट्रोल में लाना है, उनके अपने बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये तमाम चीज़ें जो हैं इनको जब तक क्लियर नहीं किया जाएगा उस वक्त तक किसी भी ऑपरेशन का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि जब तक वहाँ के लोग साथ नहीं होंगे, इस मामले पर एक पेज पर नहीं होंगे, तो फिर बड़ा मुश्किल है कि कोई ऑपरेशन जो है वो कामयाब हो। फिर तो यही है कि जब दहशतगर्दों का दाव लगेगा वो हमला कर देंगे। कभी कोई उसमें आम शहरी शहीद हो जाते हैं, कभी उसमें पाक फ़ौज के एहलकार शहीद हो जाते हैं, कभी उसमें हम देखते हैं कि पाक फ़ौज की तरफ से बमबारी होती है तो उसके अंदर कई दहशतगर्द भी हलाक हो जाते हैं और कभी कभी कुछ शहरी भी उसका निशाना बन जाते हैं। तो ये एक अफसोसनाक सूरत हाल है जो कि थम नहीं रही है। तो इसको कहीं जाके तो थमना है। तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि जो वहाँ की पॉलिटिकल क़यादत है, जो वहाँ की सूबाई जरगे के मिशरान हैं और जो वहाँ के आम लोग हैं, उनको इत्तफ़ाक़ राय से किसी मामले के ऊपर इकट्ठा किया जाए पहले। बहरहाल इसके साथ साथ अब ये भी बात कर दें कि तहरीक जो है वो पूरे पाकिस्तान में चलाने की तैयारी है पीटीआई की, और इसकी अब की बार वो ये क्लेम कर रहे हैं कि जो एहतजाज का प्लान है वो बड़ा डिफरेंट भी है और बड़ा बहुत मौसर भी साबित होगा। इस सिलसिले में आज अहमद भच्चर साहब ने ये इशारा दिया है कि कल इस सिलसिले में कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है कि कोई एहतजाजी तहरीक का प्लान जो है थोड़ा बहुत रिवील किया जाए। आलिया हमज़ा साहिबा ने भी आज गुफ्तगू करते हुए कहा है कि तैयारी पूरी है, हम लोग आपस में बिल्कुल कनेक्टेड हैं और इस दफ़ा बहुत सख्त विजिलेंस भी की जाएगी कि कौन से वो रहनुमा या टिकट होल्डर्स या अहदेदारान हैं जो कि पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। तो अगर इस दफ़ा ये महसूस हुआ कि कुछ लोगों ने जानबूझकर पीछे रहकर अपने आप को सेव किया है और उन्होंने उस तरह बाहर निकल कर एहतजाज नहीं किया, जो पार्टी का प्लान होगा उसके मुताबिक वो नहीं चले, तो फिर उनके खिलाफ कार्रवाई भी होगी। और आलिया हमज़ा साहिबा ने इस दफ़ा वार्निंग भी दी है कि वो खुद इस सिलसिले में फिर फ्रंट फुट पर आकर कार्रवाई भी करेंगी। और इसके साथ साथ जो जाहिर है कि जो प्लान है उसके ऊपर सबकी नज़र है कि वो क्या होता है। तो ये जी इम्पॉर्टेंट है। लेकिन पंजाब से आज ये भी एक इम्पॉर्टेंट खबर है कि 26 जो अरकान हैं जिनको मुअत्तल किया गया था, ये जो 26 अरकान हैं मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे थे, शोर के नारे लगा रहे थे, उसके बाद मलिक साहब ने उनको मुअत्तल भी किया और उसके बाद उनके खिलाफ रेफरेंस भी इलेक्शन कमीशन में भिजवा दिया कि जनाब इनको तो DCT कर दिया जाए। तो बाद में, जैसे मैंने पहले भी इस पर बड़ी तफसील से बात की हुई है, तो बहुत से लोगों का ये ख्याल था कि स्पीकर साहब बहुत अपनी हद से तजावुज़ कर रहे हैं और ये कोई जमहूरी रिवायत भी नहीं है। तो सब इसके ऊपर तनकीद कर रहे थे और विदिन PMLN भी ऐसी आवाज़ें आ रही थी कि ये इस हद तक नहीं जाना चाहिए।
تو کل اسپیکر صاحب نے یہ نوٹس ایشو کیا کہ جی میں ان لوگوں کی بات سنتا ہوں اور ان کی وضاحت بھی لیتا ہوں اس کے اوپر اور ان سے ملاقات کرتا ہوں. تو آج یہ جو 26 اراکین ہیں یہ اسپیکر صاحب کے پاس پہنچ گئے اور انہوں نے جا کے اپنا موقف بھی دیا, اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ایک اور سیشن بھی ان کا ہوگا, اور میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ یہ معاملہ رفع دفع ہو جائے گا. یہ اسپیکر صاحب نے انہیں موقع ہی اس لیے دیا تاکہ بعد میں وہ یہ کہہ سکیں کہ جی اب بات جو ہے ہم نے وارننگ دے کے ختم کر دیا, آئندہ ایسا نہیں ہوگا. انہوں نے یقین دہانی کرا دی ہے تو لہٰذا اب میں ان کا ریفرنس جو ہے وہ واپس لے رہا ہوں. تو وہ اس طریقے سے کوئی اپنی جو ہے وہ فیس سیونگ چاہ رہے ہوں گے. لیکن کیا پی ٹی آئی کو اس سے فیس سیونگ ملے گی؟ کیونکہ ظاہری سی بات ہے پی ٹی آئی تو اس بات پہ اگر کمٹمنٹ دے دیتی ہے کہ جی ہم نے مریم نواز کے خلاف احتجاج نہیں کرنا, تو پھر تو یہ ان کی کمزوری ثابت ہوگا. اور کیونکہ اس سے پہلے تو وہ یہ بڑھ کے مار رہے تھے کہ جی جو مرضی آپ کر لیں, ڈی سیٹ کرا دیں, ہم تو ان کے خلاف احتجاج کریں گے اور یہ ہمارا حق ہے. تو اب یہ ایک ان کے لیے عجیب سی سچویشن بن جائے گی کہ جی آپ جا کے ان کو کیوں وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں, جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کسی جائز بات کے اوپر آپ کو نہیں ڈی سیٹ کر سکتے تھے, بلکہ قانونی طور پر بھی بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ اس طرح سے ان کو ڈی سیٹ نہیں کیا جا سکتا تھا. لیکن بہرحال اگر بادی النظر میں دیکھا جائے تو فضول میں اپنی نشستیں جس کو کہتے ہیں کہ وہ ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ اگر بات چیت سے مسئلہ حل ہو رہا ہے تو کر لیں. دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کے بعد ان کا کنڈکٹ کیا ہوگا, کیا یہ مریم نواز سے دب کے چلیں گے یا پھر اس کے بعد بھی اپنی کوئی اگریسو جو پالیسی ہے اس کو بڑھائیں گے. کیونکہ ابھی تک ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پنجاب اسمبلی میں بہت زیادہ ٹف ٹائم نہیں دیا پی ٹی آئی نے مریم نواز صاحبہ کو یا پنجاب حکومت کو, لیکن پچھلے 2-4 اجلاسوں میں انہوں نے ذرا زیادہ شور شرابہ کیا یا احتجاج کیا, ورنہ اس سے پہلے تو مریم نواز صاحبہ ہوں, پنجاب اسمبلی ہو, بلکہ مریم تو خیر آ ہی نہیں رہی تھی, لیکن اوور آل بھی کوئی حکومت کو وہاں پہ ایسی دقت پیش نہیں تھی. تو اب دیکھنا ہوگا کہ اس سارے واقعے کے بعد یہ ڈر جاتے ہیں یا پھر لڑ جاتے ہیں. تو یہ جو ہے انٹرسٹنگ دن تھا, لیکن میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ یہ معاملہ رفع دفع ہو جائے گا. اب آ جاتے ہیں جی پی ٹی آئی کا جو سینٹ کا الیکشن ہے خیبر پختونخوا کا, اس میں ایک دفعہ پھر سے ٹکٹوں کی تقسیم کے اوپر جو ہے کافی اب شروع ہو چکا ہے جھگڑا, اور اس میں 2-3 نام ایسے ہیں جس کے اوپر بڑا اعتراض کیا جا رہا ہے, جیسے کہ مرزا افریدی صاحب جن کو سینٹ کے لیے نامزد کیا جا رہا ہے. ان سے متعلق یہ ایک فیکٹ ہے کہ انہوں نے آ کے 9 مئی کے اوپر پارٹی سے ایک طرح سے لا تعلقی کا اعلان بھی کیا تھا, اور جو ایک پارٹی پالیسی تھی اس وقت اس سے وہ بالکل پیچھے نظر آئے. اس کے بعد وہ دوبارہ پارٹی میں شامل بھی ہو گئے, اور اس کے بعد اگرچہ وہ کوئی اس طرح فرنٹ فٹ پر تو نہیں ہے, لیکن اب ان کو سینٹ کے ٹکٹ کے لیے بھی نامزد کیا جا رہا ہے. تو بہت سے لوگوں کے اس پہ بڑے تحفظات ہیں کہ جب ایک دفعہ یہ بات طے ہو گئی تھی کہ جو لوگ پارٹی چھوڑ کے گئے ہیں ان کی واپسی اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک عمران خان صاحب خود نہیں باہر آ کر ان کو واپسی کا اشارہ دیتے, تو پھر کیوں کچھ لوگوں کو جو ہے وہ پارٹی میں دوبارہ متحرک ہونے کی اجازت دی گئی. اور نہ صرف یہ کہ متحرک ہو گئے ہیں بلکہ الٹا وہ عہدے بھی مانگ رہے ہیں اور اب سینیٹر بننے کے خواہش مند ہیں. بہت سے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ بیسکلی سارا جو معاملہ ہے یہ بیرسٹر گوہر کی وجہ سے ہے, اور ان کی جو ہے وہ خاص ان کے ساتھ تعلق کی وجہ سے ان کو یہ سینٹ کا ٹکٹ جو ہے وہ دیا جا رہا ہے. تو اب وہ ایک دفعہ پھر سے کافی زیادہ تنقید کی زد میں ہیں. اسی طرح جو دوسرا نام ہے وہ مشال یوسف زئی صاحبہ کا ہے جس کے اوپر بہت تنقید ہو رہی ہے. بیسکلی جو پی ٹی آئی کی سینیٹر تھی ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ, انہوں نے جب ریزائن کر دیا تھا تو ان کی جو سیٹ خالی ہوئی تھی اس کے اوپر مشال یوسف زئی صاحبہ کا نام لیا جا رہا ہے کہ ان کو جو ہے وہ سینیٹر نامزد کیا جائے. اب اس کے اوپر بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی والوں کے بڑے تحفظات ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے کچھ کارکن ہیں اور سوشل میڈیا اسپیشلی وہ مشال یوسف زئی صاحبہ کو کوئی اتنا اچھا نہیں سمجھتے, ان کی کچھ گڈ بکس میں نہیں ہے, اور وہ اکثر ہی تنقید کی زد میں رہتی ہیں. اس کی وجوہات بھی ہیں کہ وہ بھی بہت ٹک ٹاکس بناتی ہیں, اسی طرح ان کے بھی کچھ کانٹروورشل سے اسٹیٹمنٹس بھی ہوتے ہیں, بعض اوقات گروپنگ میں بھی محسوس ہوتی ہیں, نظر آتی ہیں, اور جو ایسا بھی لگتا ہے کہ کچھ عہدوں کی بھی شوقین ہے. بار بار وہ اپنے آپ کو بشرا بی بی صاحبہ کی ترجمان کا ہر وقت وہ ایک لیبل لگا کے پھرنا چاہتی تھیں اور ہر وقت باور کراتی تھیں. تو یہ ساری چیزیں ایسی تھیں کہ جس کے اوپر کافی ان کے اوپر تنقید ہوتی رہی ہے. لیکن اب ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ کی جو سیٹ ہے اس کے حوالے سے ان کا نام اگر لیا جا رہا ہے تو اس پر سب جو ہیں وہ شور مچا رہے ہیں کہ آخر اس خاتون کو کیوں بار بار عہدے دیے جاتے ہیں, جبکہ آلریڈی ان کے بارے میں اچھی کوئی ریپوٹیشن نہیں ہے اور نہ کوئی جو کارکن ہیں ان کے اوپر مطمئن نظر آتے ہیں. اور سب سے جو بڑی اس میں کویشچنیبل بات ہے وہ یہ کہ یہاں اس سب میں عمران خان کہاں ہے. تو اگر آپ کو سینیٹر نامزد کرنے ہیں تو آپ کو
یہ دیکھنا ہوگا کہ عمران خان کس کا نام اپروو کرتے ہیں. عمران خان صاحب سے پوچھے بغیر آپ کس طرح اپنی مرضی سے جو سینیٹر ہیں وہ اپروو کر رہے ہیں. اور عمران خان صاحب نے جو ابتدائی لسٹ بنائی تھی اس میں تو انہوں نے مراد سعید کا نام دیا تھا. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس میں خرم ذیشان صاحب کا بھی نام تھا. یہ بھی پی ٹی آئی کے پشاور سے عہدیدار ہیں اور ان کا میرا خیال ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات بھی ہیں اور بہت ہارڈ سٹانس لیتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بھی بہت زیادہ فرنٹ فٹ پر نظر آتے ہیں. تو بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ شاید اسی وجہ سے ان کو جو ہے وہ پیچھے کیا جاتا ہے اور ان کو شاید سینیٹر بنانے کے لیے کنسیڈر نہیں کیا جا رہا جبکہ ان کا نام ہونا چاہیے. تو اب وہی بات ہے کہ ابھی سینٹ کے الیکشن میں ٹائم تو ہے لیکن اس سے پہلے ہی جو گروپنگ اور لابنگ اور جو ایک دوسرے کے اوپر الزامات کا سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے. لیکن سوال پھر وہی ہے کہ پی ٹی آئی بار بار ان چیزوں کے اوپر اس قدر الجھتی ہے. ہر جماعت میں یہ چیزیں ہوتی ہیں لیکن جس لیول کی پی ٹی آئی میں ہوتی ہیں اس طرح کی کسی جماعت میں نہیں دیکھی گئیں. اور یہ لوگ جس طریقے سے سر عام ان چیزوں کے اوپر لڑے ہوتے ہیں یہ بھی بڑا کم دیکھا گیا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چاہے وہ پی ٹی آئی کے قومی اسمبلی کے ٹکٹ ہوں, چاہے وہ پارٹی عہدیدار ہوں, چاہے یہ آپ کے سینٹ کے ٹکٹس ہوں, ہر موقع کے اوپر جو ہے وہ اس پارٹی میں یہ بہت زیادہ ایک پرابلم دیکھی جا رہی ہے. اور جب ایون عمران خان صاحب آزاد بھی تھے اس سے پہلے انہوں نے بھی جب ٹکٹس دیے ہیں تو تب بھی وہ یہ کہتے تھے کہ وہ اس سے مطمئن نہیں ہے ٹکٹ جو دیے گئے ہیں اور اب کی بار وہ خود دیں گے, پرسنلی انٹرویو کریں گے. لیکن پھر جو حالات تھے الیکشن کے وقت وہ آپ سب کو پتہ ہی ہے کہ ان کو تو پتہ بھی نہیں تھا صحیح سے کہ کون سے جو لوگ ہیں ان کو ٹکٹ دیے جا رہے ہیں اور کیا کچھ ہوتا رہا. بہرحال قصہ مختصر یہ کہ ایک دفعہ پھر یہ سارا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور کافی اس کے اوپر جو ہے وہ تنقید کا سلسلہ بھی جاری ہے. لاسٹلی جی آپ کو بتا دیں کہ مریم نواز صاحبہ نے اپنے کام جاری رکھے ہوئے ہیں اور اپنی جو باقی ان کے اوپر تنقید ہوتی ہے اس کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہوئے انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ انہوں نے ساری چیزوں کے نام اپنے اور اپنے والد صاحب کے نام کے اوپر رکھنے ہیں اور جو پہلے سے بنے ہوئے منصوبے ہیں ان کے اندر بھی وہ یہ کام کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ کا مظاہرہ نہیں کر رہی. تو مری کے اسپتال کے کارڈیک سینٹر کا نام, کارڈیک وارڈ کا نام بھی انہوں نے نواز شریف کارڈیک سینٹر کے نام پر رکھنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اس کا ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. اگین یہ وہی چیز ہے جس کے اوپر سب بے تحاشا تنقید کر چکے ہیں. اب تو بار بار ہم کیا بات کریں, ہمیں شرم آ رہی ہے لیکن انہیں شرم نہیں آ رہی اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا حق ہے کہ وہ جناب مختلف منصوبوں کے نام جو ہیں وہ اپنے اور اپنے والد صاحب کے نام سے رکھتے جائیں اور اس سے وہ سمجھتے ہیں کہ لوگ سمجھیں گے کہ انہوں نے بڑے کام کر لیے ہیں. تو یہ ایک جو ایک مینٹالٹی ہے اس کے اوپر میرا خیال ہے صرف جو مخالف ہیں وہی تنقید نہیں کر رہے بلکہ جو ان کے اپنے بھی حامی صحافی سمجھے جاتے ہیں وہ تک بھی عاجز آ جاتے ہیں اور وہ بھی تنقید کرنے پہ مجبور ہو گئے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.